लसबेला हेलीकॉप्टर हादसे पर मनफी प्रोपेगेंडा मुहिम, FIA और हसास इदारों की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट मुकम्मल, वज़ारत दाखिला में जमा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा सरकारी दौरे पर बरतानिया पहुंच गए। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा रॉयल मिलिट्री एकेडमी में बतौर मेहमान हसूसी पासिंग आउट परेड में शिरकत करेंगे। ISPR ने मजीद कहा है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अपने सरकारी दौरा में बरतानवी फौजी क़यादत से मुलाकात भी करेंगे। सूबाई हुकूमत ने अमरीकी सफ़ीर के हालिया दौरा खैबर पख्तूनख्वा के दौरान अमरीकी साजिश का मामला उठा दिया। अमरीकी सफ़ीर से 1-on-1 मुलाकात के दौरान वज़ीर आला महमूद खान ने इमरान खान की साबिका हुकूमत के खिलाफ अमरीकी साजिश पर बाज़ाब्ता एहतजाज रिकॉर्ड कराया। खाद, चीनी, तंबाकू और टेक्सटाइल पर नया टैक्स लगाए जाने का इम्कान। हुकूमत IMF की एक और शर्त पूरी करने के लिए तैयार। ICC की नई रैंकिंग, बाबर आजम वनडे और T20 में बदस्तूर नंबर 1। ICC की रैंकिंग के मुताबिक पाकिस्तान टीम के कप्तान बाबर आजम वनडे और T20 क्रिकेट में पहले नंबर पर। डॉलर मजीद सस्ता, डॉलर इंटरबैंक में 219 रुपए पर आ गया। अशूरा की छुट्टियों के बाद कारोबार के आगाज पर डॉलर की कदर में उतार चढ़ाव देखा गया और कारोबार के इख्तिताम तक मजमूई तौर पर डॉलर की कदर में कमी आई। ताज़ा बारिशों के बाद दरियाई सिंध में तुगयानी, मुटियारी की हदूद में दरियाई पुश्ते इंतहाई कमज़ोर। दरिया के पानी में दबाव के बायस कच्चे इलाकों से नकल मकानी शुरू। नकल मकानी करके आए लोग बेयारो मददगार, इंतजामिया ला ताल्लुक। देश पंजाब चुकिया सी एक सूर में वैर दा भार, ज़ात दा जट ते यार गंडासा, उत्तो प्यो सरदार। 100 मील ते डंके जट दे तके जेड़ा पासा, जट तो वद खड़ाक सी करदा, जट दा तेज गंडासा। और अब इंतजार खत्म, द लेजेंड ऑफ मोला जट की रिलीज का ऐलान कर दिया गया। पाकिस्तान के शहर आफाक पंजाबी फिल्म द लेजेंड ऑफ मोला जट का रीमेक वर्जन, जो कम से कम 4 साल के इंतजार के बाद बिल आखिर रिलीज होने का ऐलान। हेडलाइंस आपने जानी। इन्फो न्यूज़ नेटवर्क के साथ मैं हूं कशफूतत अमजद। आइए अब चलते हैं तफसीलात की जानिब। लसबेला हेलीकॉप्टर हादसे पर मनफी प्रोपेगेंडा मुहिम, FIA और हसास इदारों की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट वज़ारत दाखिला में जमा। तफसीलात के मुताबिक लसबेला हेलीकॉप्टर हादसे पर मनफी प्रोपेगेंडा मुहिम की तहकीकात के बाद FIA और हसास इदारों ने इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट वज़ारत दाखिला में जमा करवा दी। आला सतह तहकीकाती टीम ने 754 ट्वीट्स की निशानदही कर ली। रिपोर्ट के मुताबिक मनफी प्रोपेगेंडा करने वाले 233 हैंडलर्स से तहकीकात की जा रही है, जिनमें 204 पाकिस्तानी, 17 भारतीय और 16 दीगर ममालिक के अफराद शामिल हैं। तहकीकाती रिपोर्ट में मज़ीद बताया गया है कि अब तक 84 अफराद को बाकायदा तहकीकात का हिस्सा बनाया गया है, जबकि 6 अफराद की शिनाख्त मुकम्मल की जा चुकी है। 78 अफराद का डेटा तस्दीक के लिए नादरा को भिजवा दिया गया है। सूबाई हुकूमत ने अमरीकी सफ़ीर के हालिया दौरा खैबर पख्तूनख्वा के दौरान अमरीकी साजिश का मामला उठा दिया। अमरीकी सफ़ीर से 1-on-1 मुलाकात के दौरान वज़ीर आला महमूद खान ने इमरान खान की साबिका हुकूमत के खिलाफ अमरीकी साजिश पर बाज़ाब्ता एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। ज़राए ने तस्दीक की है कि साबिक वफाकी वज़ीर फवाद चौधरी ने अमरीकी सफ़ीर के दौरे और वज़ीर आला से मुलाकात में अहम किरदार अदा किया है। उन्होंने KP हुकूमत से सफ़ीर के दौरे के इंतज़ामात के लिए राब्ता किया था, ताहम अमरीकी सफारतखाने के तर्जुमान ने वज़ीर आला और सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम के दरमियान होने वाली गुफ्तगू की तफसीलात बताने से माज़रत कर ली।
ترجمان نے کہا کہ سفارتخانہ بدقسمتی سے نجی سفارتی ملاقاتوں پر تبصرہ کرنے سے قاصر ہے، یہاں تک کہ آف دی ریکارڈ بھی ہمارے پاس کچھ نہیں ہے جو میں آپ کو بتا سکوں۔ مصدقہ ذرائع کے مطابق وزیر اعلیٰ محمود خان کی امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم سے 10 منٹ تک 1 on 1 ملاقات ہوئی، تاہم انہوں نے وزیر خزانہ تیمور سلیم کو ملاقات میں موجود رہنے کی ہدایت کی۔ محمود خان نے امریکی سفیر کو بتایا کہ تحریک انصاف امریکی حکومت کے ساتھ برابری کی بنیاد پر تعلقات رکھنا چاہتی ہے، لیکن پاکستان کے معاملات میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ امریکی سفارت خانے نے تحریک انصاف کے منحرف اراکین سے ملاقاتیں کی جو انتہائی غیر مناسب عمل تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ صوبے میں عوامی فلاح کے منصوبوں میں امریکی تعاون پر امریکی حکومت کے مشکور ہیں۔ کھاد، چینی، تمباکو اور ٹیکسٹائل پر نیا ٹیکس لگائے جانے کا امکان، حکومت IMF کی ایک اور شرط پوری کرنے کے لیے تیار۔ IMF ایگزیکٹو بورڈ اجلاس سے قبل آرڈیننس متوقع۔ FBR ان لینڈ ریونیو پالیسی ونگ نے منی بجٹ کے حدوحال پر کام جاری کر دیا۔ حکومت نے 18 ارب روپے قومی خزانے میں لانے کے لیے اضافی ٹیکس کے اقدامات کرنے کے لیے ایک آرڈیننس جاری کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ IMF کو مطمئن کرنے کے لیے مختلف شعبوں میں اضافی ٹیکس لانے پر غور کیا جا رہا ہے، جیسا کہ حکومت سگریٹ، تمباکو کی پتیوں اور کھاد وغیرہ پر مزید ٹیکس لگا سکتی ہے۔ ICC کی رینکنگ کے مطابق پاکستانی ٹیم کے کپتان بابر اعظم ون ڈے اور T20 کرکٹ میں پہلے نمبر پر ہیں، جبکہ ٹیسٹ کرکٹ میں ان کی رینکنگ تیسری ہے۔ T20 کی رینکنگ میں انڈین بیٹر سوریہ کمار جادو بابر اعظم سے چند پوائنٹس کے فرق سے دوسرے نمبر پر ہیں۔ ICC رینکنگ کے مطابق ٹیسٹ کرکٹ میں بیٹرز کی رینکنگ میں انگلینڈ کے بیٹر جو روٹ پہلے نمبر پر موجود ہیں، آسٹریلیا کے مانس لیبوشین دوسرے، بابر اعظم تیسرے اور سٹیو اسمتھ چوتھے نمبر پر ہیں۔ اسی طرح ٹیسٹ کرکٹ کی بولرز کی رینکنگ میں آسٹریلوی کپتان پیٹ کمنس پہلے، روی اشون دوسرے، شاہین شاہ افریدی تیسرے اور جسپریت بمراہ چوتھے نمبر پر ہیں۔ ICC کی T20 رینکنگ میں بیٹرز کی فہرست میں بابر اعظم پہلے، سوریہ کمار جادو دوسرے، محمد رضوان تیسرے اور ایڈن مارکرم چوتھے نمبر پر موجود ہیں۔ T20 کی بولرز کی فہرست میں جوش ہیزل ووڈ کا پہلا، تبریز شمسی کا دوسرا، راشد خان کا تیسرا، جبکہ عادل رشید کا چوتھا نمبر ہے۔ T20 کرکٹ کے آل راؤنڈرز کی رینکنگ میں افغانستان کے محمد نبی پہلے، شکیب الحسن دوسرے، معین علی تیسرے اور گلین میکسویل چوتھے نمبر پر ہیں۔ سویڈن کے شہر مالمو میں امامیہ ویلفیئر آرگنائزیشن کی جانب سے 1 محرم سے 9 محرم تک مجالس عاشورہ کا اہتمام کیا گیا۔ 9 محرم کی مجلس میں ہر سال کی طرح اس سال بھی مالمو شہر کی اہل سنت و جماعت کی مذہبی، سماجی اور سیاسی تنظیموں کی نمائندگان نے شرکت کی۔ مقررین کا کہنا ہے کہ مالمو شہر میں شیعہ سنی بھائی چارگی اپنی مثال آپ ہے۔ مالمو میں پاکستانی ادارہ امامیہ ویلفیئر آرگنائزیشن کے زیر اہتمام عاشورہ محرم الحرام کی 9ویں مجلس عزا منعقد کی گئی۔ تقریب میں اہل سنت و جماعت سے تعلق رکھنے والے سیاسی و سماجی شخصیات نے خصوصی شرکت کی۔ مقامی ذاکرین اہل بیت سید شیراز، حامد رضا، ذوالفقار علی، گلفام عباس، سید وقی عباس اور بین الاقوامی شہریت یافتہ نوحہ سلیم رضا نگری نے بھی ذکر اہل بیت بیان کیا۔ سید میسم عباس نقوی نے شہادت علی اکبر اس انداز میں بیان کیا کہ ہر آنکھ پر نم ہو گئی۔ مجلس عزا کے اختتام پر ماتمداری کی گئی اور لنگر حسینی بھی تقسیم کیا گیا۔ میڈیا نمائندگان سے گفتگو کرتے ہوئے خطیب اہل سنت اصغر قادری نے کہا کہ دین میں اخوت ہے، بھائی چارہ ہے، نفرت کی کوئی گنجائش نہیں، اس لیے مسلک کوئی بھی ہو سب کا احترام لازمی ہے۔ میسم عباس نقوی کا کہنا تھا کہ انسان کو چاہیے کہ وہ ذلت کا پیغام ترک کر دے، کیونکہ نفرت انگیزی اور ذہنی غلامی ذلت کا باعث ہے، اس لیے ہمیں اس راہ کو ترک کرنا ہے اور اتحاد مسلمین قائم کرنے کے لیے دنیا کو مثبت پیغام دینا ہے۔ زبیر حسین اور سید شیراز کا کہنا تھا کہ ہمارے اداروں کی کاوشوں سے جو شیعہ سنی اتحاد مالمو شہر میں مثال بنا ہے، انشاءاللہ دنیا بھر میں اس کے مثبت اثرات مرتب ہوں گے اور مسلمان یکجاں ہوں گے۔ ڈالر مزید سستا، ڈالر انٹر بینک میں 219 روپے پر آ گیا۔ عاشورہ کی چھٹیوں کے بعد کاروبار کے آغاز پر ڈالر کی قدر میں اتار چڑھاؤ دیکھا گیا اور کاروبار کے اختتام تک مجموعی طور پر ڈالر کی قدر میں کمی آئی۔
बुध के रोज कारोबार के एहतमाम पर इंटरबैंक में डॉलर 221.91 रुपए पर बंद हुआ। जुमेरात के रोज भी कारोबार के आगाज पर डॉलर की कदर में कमी देखी गई और डॉलर 1.91 रुपए सस्ता होकर 220 रुपए का हो गया। कारोबार के दौरान डॉलर की कीमत में मजीद कमी आई और डॉलर 2.91 रुपए सस्ता होकर इंटरबैंक में 219 रुपए का हो गया। दूसरी जानिब ओपन मार्केट में एक डॉलर की कीमत 217 रुपए है। ताज़ा बारिशों के बाद दरियाई सिंध में तुगयानी, मुटियारी की हदूद में दरियाई पुश्तें इंतहाई कमज़ोर। दरिया के पानी में दबाव के बायस कच्चे इलाकों से नकल मकानी शुरू। नकल मकानी करके आए लोग बेयारों मददगार, इंतज़ामिया लाताल्लुक। मुल्क में ताज़ा बारिशों के बाद दरियाई सिंध में पानी के भाव में इजाफे के बाद दरियाई सिंध में मुटियारी की हदूद में दरियाई पुश्तों पर पानी का भाव बढ़ जाने के बाद आसपास के इलाकों में खौफो हरास का माहौल है। दरिया में तुगयानी के बाद कच्चे इलाकों से नकल मकानी शुरू हो गई है और कच्चे से 20 के लगभग गांव ने नकल मकानी करके दरिया के पुश्तों पर बेयारों मददगार पनाह ले रखी है। दरिया में पानी के भाव में इजाफे के बाद मुटियारी के SM बचाओ बंद की हस्ता हाली के बायस दरिया के भाव ने पुश्तों को खाना शुरू कर दिया है। दूसरी जानिब दरिया में पानी आने के बाद कच्चे से नकल मकानी करके दरिया की पुश्तों पर पनाह लिए हुए लोग बेयारों मददगार खुले आसमान तले इंतजामिया की इमदाद के मुंतज़िर हैं। और अब इंतज़ार ख़त्म। द लीजेंड ऑफ मौला जट की रिलीज़ का ऐलान कर दिया गया। पाकिस्तान की शहर आफाक पंजाबी फिल्म द लीजेंड ऑफ मौला जट का रीमेक वर्जन जो कम से कम 4 साल के इंतज़ार के बाद बिलआखिर रिलीज़ होने का ऐलान। फिल्म द लीजेंड ऑफ मौला जट के डायरेक्टर बिलाल लाशारी ने बुध के रोज़ इंस्टाग्राम पर फिल्म की रिलीज़ की द लीजेंड ऑफ मौला के हवाले से ऐलान किया। उनके मुताबिक ये फिल्म 1979 में जट 13 अक्टूबर को रिलीज़ की जाएगी। सुल्तान राही और मुस्तफ़ा कुरैशी की रिलीज़ होने वाली मशहूर ज़माना पंजाबी फिल्म मौला जट का जदीद रीमेक है। फिल्म में फवाद खान, मायरा खान, हमजा अली अब्बासी, अमायमा मलिक और अली अजमत मरकजी किरदार अदा कर रहे हैं। तफसीलात आपने जानी। फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट रहने के लिए देखते रहिए इन्फो न्यूज़ नेटवर्क।